बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान साहब, उनकी ज़मानत मंजूर हो गई है बिलाखिर लाहौर हाई कोर्ट से, लेकिन ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में सियासी तारीख़ एक मरतबा फिर लिखी जा रही है। ये सारा कुछ पाकिस्तान में हमने होता हुआ नहीं देखा। यानी हम लोग कवरेज कर रहे थे, नवाज शरीफ साहब जब ये नारा लगा कर निकले कि मुझे क्यों निकाला, तो जितने लोग आज ज़मान पार्क से लेकर लाहौर हाई कोर्ट तक इमरान खान के साथ मौजूद थे, उतने लोग तो नवाज शरीफ को इस्लामाबाद से लेकर लाहौर तक मुयस्सर नहीं आए। अव्वल तो नवाज शरीफ को लाहौर से इस्लामाबाद जाना चाहिए था, जहां आपके साथ ज़्यादती होती है आप उस तरफ मार्च करते हैं, लेकिन मियाँ साहब ज़्यादती के बाद अपने घर चले गए थे। बहरहाल इमरान खान साहब के हवाले से मैं आपको बताऊं कि शदीद तरीन सिक्योरिटी खदशात थे उनके। डॉक्टर्स ने उनको मना कर रखा था कि अगर आपकी टांग को झटका इस वक्त लगा तो 3 महीने के लिए आप दोबारा बेड रेस्ट पे चले जाएंगे और ये टांग फिर आपकी ठीक नहीं होगी, आप इलेक्शन कैंपेन भी नहीं कर सकेंगे। इन सारे खतरात के बावजूद जब अदालत ने बार बार बुलाया, हालांकि इससे पहले बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं जहां पे अदालत ने बुलाए बगैर मुल्ज़िमान को हिफाजती ज़मानतें दी हैं। इसहाक डार का नाम आता है, पीपल्स पार्टी के MNA हैं जिनका नाम एक सहाफ़ी के कत्ल में है, उनका नाम आता है, और बहुत सारे लोग हैं। तो उन सबको ये सहूलत मिलती थी। हमजा शहबाज को ये सहूलत घर बैठे मिली, लेकिन इमरान खान साहब को ये सहूलत नहीं मिली। अदालत ने उनको बुलाया और उन्होंने अदालत का एहतराम किया। वो अदालत चले गए शदीद खतरात के बावजूद। इमरान खान साहब को लगभग 3 घंटे से ज़ायद लगा 10 मिनट का फासला तय करने में, और वो कोशिश कर रहे थे कि जल्द अज जल्द वो अदालत में पहुँचें, क्योंकि वकला लगातार अदालत के अंदर मौजूद थे। अब सारा दिन का सिनेरियो क्या था और रस्ते में क्या मनाजिर थे और हाई कोर्ट के अंदर क्या हुआ, और इमरान खान को जो गिरफ्तार करने का एक मंसूबा था या उनकी जान को ख़तरे में डालने का एक मंसूबा था, उस मंसूबे का क्या बना, ये सारा कुछ मैं आपको इस वीलॉग में अब बताता हूँ। सबसे पहले तो सुबह खबरें आना शुरू हो गई थी, क्योंकि हुकूमत ने एक सियासी टूल के तौर पे इस्तेमाल किया इमरान खान साहब की इस पेशी को, और साथ ही साथ इम्पोर्टेड हुकूमत ने कोशिश की कि इमरान खान साहब की पेशी को भी सियासी टूल के तौर पे इस्तेमाल किया जाए और उन्हें गिरफ्तार करने की कोशिश भी की जाए। सुबह से खबरें चलना शुरू हो गई थी। पाकिस्तान का मीडिया जो है वो कंटिन्यूसली ट्रांसमिशन चला रहा था कि इमरान खान साहब को पकड़ने के लिए इस्लामाबाद से FIA की टीम रवाना हो चुकी है, पुलिस की टीमें रवाना हो चुकी हैं, इस्लामाबाद पुलिस भी मौजूद है, पंजाब पुलिस की हज़ारों की तादाद में नफरी जो है उसको तैयार किया जा रहा है। साथ ही साथ FIA लाहौर को अहकाम दिए गए हैं कि आपने पहले इमरान खान की गिरफ्तारी डालनी है और उसके बाद आपने FIA इस्लामाबाद के हवाले इमरान खान को करना है। तो ये सारी खबरें सुबह से चल रही थी। इन खबरों से एक खौफ फैलाने की कोशिश की जा रही थी कि इमरान खान साहब पेशी पे ना आए, और अगर आए तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाए। और खौफ इस तरह का फैलाया जा रहा था कि कारकुन घरों से निकले ही ना, यानी जितनी बड़ी तादाद में पुलिस खड़ी की गई, जिस तरह का उनके पास साजो सामान मौजूद था, पुलिस वाले पूरे इक्विप्ड होके आए हुए थे, तो ऐसा लग रहा था आज एक लड़ाई होगी, ऐसा एक माहौल बनाया जा रहा था। लेकिन इमरान खान साहब ने फैसला किया, उनके वकला ने अदालत को बताया कि इमरान खान साहब पेश होंगे, और उसके बाद सिचुएशन कभी इस तरफ जाती थी कभी इस तरफ जाती थी, लेकिन फाइनली इमरान खान साहब अपने घर से निकले। उनको 3 घंटे से ज़्यादा लगे 10 मिनट का फासला अबूर करने में, और अदालत को बार बार इमरान खान साहब के लिए SP सिक्योरिटी को और बाकी लोगों को कहना पड़ा कि उनकी पेशी को जो है वो यकीनी बनाया जाए। अब इससे पहले बहुत सारे लोग जो हैं वो घर बैठे या पाकिस्तान से बाहर मौजूद होने के बावजूद हिफाजती ज़मानतें करवा चुके हैं। तो मेरे ख्याल में आइंदा ये रवायत अब ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि एक ज़ख्मी आदमी को जिसको गोलियां लगी हुई हैं, एक ऐसे शख्स को जिसकी जान को ख़तरा है, उसको अदालत में बुलाया गया है। तो एक अब पैटर्न सेट कर दिया गया है कि आइंदा किसी भी सियासतदान को या किसी भी ताकतवर शख्स को इस तरह की सहूलत नहीं दी जाएगी। अब पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है, PDM की हुकूमत और उनके सहूलतकार, उन्होंने सोचा था कि इस सारे को एक पॉलिटिकल सिनेरियो बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और इमरान खान की मकबूलियत का ग्राफ नीचे गिराया जाएगा। लेकिन अल्लाह ताला के फैसले अलग होते हैं। जैसे ही इमरान खान साहब घर से बाहर निकले, उनके घर से बाहर निकलते ही पूरा लाहौर बाहर निकला, ऐसे लगता है। माल रोड पे जगह जगह लोगों ने इमरान खान साहब की गाड़ियों के ऊपर फूल निछावर किए। लोग हर जगह पे पैदल डंडे लेकर चल रहे थे। नौजवानों की बहुत बड़ी तादाद थी, खवातीन भी थीं, लोग अपने बच्चों को लेकर आए हुए थे।
اور وہ عمران خان صاحب کے قافلے کے ساتھ ساتھ جا رہے تھے، کوئی موٹر سائیکل پہ، کوئی گاڑی پہ، کوئی سائیکل پہ. تو یہ سارا کراؤڈ جو ہے یہ اپنی مرضی کے تحت آیا تھا، ان کو بسوں میں بھر کے نہیں لایا گیا تھا. کسی ایک شخص کو بریانی نہیں کھلائی گئی، کسی ایک شخص کو روٹی نہیں کھلائی گئی، کسی ایک شخص کو قیمے والا نان نہیں ملا. یہ سارے لوگ اپنے لیڈر کے پیچھے آئے تھے. نواز شریف صاحب بھی عدالتوں میں جاتے رہے ہیں، مریم نواز بھی جاتی رہی ہیں، شہباز شریف بھی جاتے رہے ہیں، آصف زرداری بھی جاتے رہے ہیں، بے نظیر بھی گئیں، ذوالفقار علی بھٹو بھی گئے. ہم نے بڑے بڑے لوگوں کو جیلوں میں جاتے ہوئے دیکھا، لیکن ہم نے یہ مناظر آج تک پاکستان کی تاریخ کے اندر نہیں دیکھے کہ زمان پارک سے لے کر عدالت کے احاطے تک، اور عدالت کے اندر جیسے ہی یہ پتہ چلا کہ عمران خان صاحب نے آنا ہے تو وکلا اکٹھے ہونا شروع ہو گئے. بہت بڑی تعداد میں وکلا اندر جمع تھے اور انہوں نے شدید نعرے بازی کی عمران خان صاحب کے آنے سے پہلے عدالت کے اندر. اور عدالت کے باہر ہر طرف عوام ہی عوام تھی. تو عمران خان صاحب کی گاڑی کو رستہ نہیں مل رہا تھا. بڑی مشکل سے ان کی گاڑی کو عدالت کے اندر داخل کیا گیا، اور جہاں گاڑی کھڑی تھی وہاں پہ ایک ویل چیئر کے لیے ایک ریمپ لا کے رکھا گیا تھا کہ عمران خان صاحب کو اس کے ذریعے سے عدالت میں پہنچایا جائے گا. لیکن عمران خان صاحب کو گاڑی سے اترنے میں لگ بھگ 1 گھنٹہ لگ گیا. وہ گاڑی سے اتر نہیں پا رہے تھے کیونکہ باہر لوگ ہی بہت بڑی تعداد میں موجود تھے، سیکورٹی کے تھریٹس بھی تھے، اور ساتھ ہی ساتھ عمران خان صاحب کی ٹانگ پہ دوبارہ چوٹ لگنے کا خدشہ بھی تھا. اس کے بعد ایس پی سیکورٹی کو بلا کر خاصی عدالت نے سرزنش کی، اور اس کے بعد رستہ بنایا گیا. عمران خان صاحب کے اپنے ساتھیوں نے ان کو گھیرا ہوا تھا اور وہ انہیں لے کر عدالت کے اندر گئے تو عمران خان صاحب نے ویل چیئر پر بیٹھنے سے انکار کر دیا. اس سے پہلے بھی جب وہ آئے تھے راولپنڈی کے جلسے میں تو وہ واکر کے سہارے چل کر آئے تھے. آج وہ اپنے سیکورٹی کے سہارے چل کر گئے ہیں، لیکن انہوں نے ویل چیئر نہیں لی. وہ عدالت تک گئے، عدالت میں موجود رہے، اور عدالت نے ان کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی. اب جیسے ہی عمران خان صاحب عدالت میں پہنچے اور یہ مناظر پی ڈی ایم کی جماعتوں نے دیکھا تو ان کے منہ سے جھاگ نکلنا شروع ہو گئی. آج 2 وجوہات ہیں جن کی بنا پر پی ڈی ایم کے لیے بہت برا دن تھا. ایک، انہیں لگا کہ عمران خان کو اکیلا کر دیں گے اور گرفتار کر دیں گے. جیسے ہی پولیس نے اتنی بڑی تعداد میں نفری دیکھی، لوگوں کی اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو جمع ہوئے دیکھا، تو پھر پولیس وہاں سے غائب ہونا شروع ہو گئی. وہ پولیس جس نے عمران خان کو گرفتار کرنا تھا، وہ ایف آئی اے کہیں نظر ہی نہیں آئی، وہ پولیس بھی کہیں نظر نہیں آئی، وہ سارے غائب ہو گئے. سیکورٹی درم برم ہو گئی اور سارا نظام عمران خان صاحب کے کارکنوں نے اپنے ہاتھ میں لے لیا. اب عدالت کے اندر جو ہے وہ ایس پی سیکورٹی کی رسپانسبلٹی تھی اور وہ بھی مینج نہیں کر پا رہے تھے. تو ایک بہت بڑا خطرہ ہے جس میں عمران خان صاحب کو ڈالا گیا ہے. اب 1 ہفتے کے لیے حفاظتی ضمانت منظور ہوئی ہے. میرے خیال میں عمران خان صاحب کے وکلا اب پیشی سے استثناء کی ایک درخواست کریں گے کہ عمران خان صاحب کو پیش نہ ہونا پڑے. تو شاید عدالت کو اب یہ منظور کر لینی چاہیے، کیونکہ جو آج پاکستانیوں نے دیکھا اور جو آج پاکستانیوں نے دکھایا وہ اس سے پہلے نہیں دیکھا. غصہ اپنے 7ویں آسمان پہ پہنچ گیا. مریم اورنگزیب آئی پریس کانفرنس کرنے کے لیے، ان کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی، بہت غصے میں وہ بات کر رہی تھی، بڑے نامناسب الفاظ کا انہوں نے استعمال کیا اور پاکستان کی میڈیا کو مجبور کیا گیا کہ ان کو دکھایا جائے. لیکن پھر سارے ان کو ہٹا کر عمران خان کو دکھانا شروع ہو گئے جس وقت عمران خان صاحب اپنی گاڑی سے باہر نکلے. تو ہوا یہ کہ جس معاملے کو وہ کیش کرنا چاہتے تھے کہ ایک تو عمران خان کو گرفتار کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی، خاک میں مل گئی، اور پبلک بہت بڑی تعداد میں آ گئی، اب کر لو گرفتار. حلوہ ہے، ایسے آپ گرفتار کر لیں گے اور وہ گرفتار ہو جائے گا جھوٹے کیس کے اندر. لوگ تو نہیں کرنے دیں گے، دکھائی دے رہا ہے صاف. اور دوسری چیز کہ عمران خان کو پیشی کے اوپر تھوڑا سبکی کا سامنا کرنا پڑے، وہ بھی نہیں ہوا. اور عمران خان صاحب نہ صرف پیش ہوئے، اور ایک اور چیز بھی تھی کہ اگر عمران خان صاحب پیش نہیں ہوتے تو اس کے لیے بھی انہوں نے پوری ایک مہم چلائی ہوئی تھی. تو نہ صرف عمران خان صاحب پیش ہو گئے بلکہ ساتھ ہی ساتھ ان کا پروپیگنڈا بھی دم توڑ گیا. اور جس طرح سے لاہور کے شہری نکلے ہیں جوک در جوک، مختلف علاقوں سے لوگ پیدل چلتے ہوئے لاہور ہائی کورٹ کی طرف آ رہے تھے، ہر حلقے سے لوگ نکل کر لاہور ہائی کورٹ کی طرف آ رہے تھے، ڈنڈے، پی ٹی آئی کے جھنڈے، پاکستان کے جھنڈے لے کر لوگ دڑا دڑ پہنچ رہے تھے ہائی کورٹ کی طرف. تو اتنا ہجوم کبھی بھی کسی لیڈر کے ساتھ ہائی کورٹ کی جانب نہیں آیا. میرے خیال میں سہولت کاروں نے ابھی تک جتنے بھی تجربے کیے ہیں ان تمام میں ناکام ہوئے ہیں. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے برداشت نہیں ہو رہا کہ ہم نے جس شخص کو نکالا ہے وہ شخص لوگوں کی نظر میں زیادہ معتبر ہو گیا ہے. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے برداشت نہیں ہو رہا کہ جس شخص سے ہم نفرت کرتے ہیں پاکستانی اس شخص سے محبت کرتے ہیں. ان سے برداشت نہیں ہو رہا کہ جس شخص کو ہم نشان عبرت بنانا چاہتے ہیں
वो हमारा निशान मिटा रहा है। ये पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से बर्दाश्त नहीं हो पा रहा, और वो इसी चक्कर में पीडीएम की हुकूमत को इल्लीगल, गैर आईनी और गलत सपोर्ट दी जा रही है, देती चली जा रही है, लेकिन उसका नुकसान अल्टीमेटली पाकिस्तान को हो रहा है। ये थी इमरान खान साहब की पेशी और उसका अहवाल। इसमें बहुत सारी चीज़ें और हैं, और जिन मुकदमात पर पेशी है वो आपके सामने है। एक तो इमरान खान साहब का जो है वो दहशतगर्दी का मुकदमा उन पर दर्ज किया गया है, और जिस केस में दर्ज किया गया है इमरान खान साहब वहाँ मौजूद ही नहीं थे उस एहतजाज में, जिस एहतजाज की बुनियाद पर दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज किया गया है। और दूसरा जो है वो उनका फॉरेन फंडिंग केस का एक मुकदमा FIA ने बनाया हुआ है, उसमें भी उनको ज़मानत लेनी थी। बहरहाल वो हो गई है। इमरान खान साहब ने कहा कि मैं जेल भरो तहरीक से किसी सूरत पीछे नहीं हटूंगा, और उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट में पेशी से पहले इमरान खान साहब ने बात की और उन्होंने कहा कि अदालतों का एहतराम करता हूँ, आज अदालत में पेश हो रहा हूँ, हम हक और सच की आवाज़ बुलंद करते रहेंगे, किसी सूरत जेल भरो तहरीक से पीछे नहीं हटूंगा। अदालत ने जब भी बुलाया हमेशा पेश हुआ हूँ। सिक्योरिटी फराहम करना हुकूमत और इदारों की जिम्मेदारी है। जुल्म नाइंसाफ़ी हो रही है, अदालत को नोटिस लेना चाहिए। इसके अलावा इमरान खान साहब ने जो है वो एक लेटर भी लिखा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तमाम जजेस को और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कि ये जो टेप हो रही हैं ऑडियोज़, ये कौन कर रहा है और इनको क्यों निजी कन्वर्सेशंस को भी निकाला जा रहा है। देखिए, एजेंसियों के पास, सब मानते हैं कि पाकिस्तान की एजेंसियों के पास ये इख्तियार मौजूद है और ये सहूलत मौजूद है, ये फैसिलिटी मौजूद है कि वो व्हाट्सएप की या दीगर टेलीफोन कॉल्स जो हैं उनको रिकॉर्ड कर सकते हैं, मोबाइल फ़ोन्स की। अब जब वो कॉल रिकॉर्ड करते हैं तो वो सिर्फ दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कर सकते हैं, पाकिस्तान की हिफाजत के लिए कर सकते हैं, कौमी राज ना चुराए जाए इसलिए कर सकते हैं, कोई मुल्क के मफाद के ख़िलाफ़ कोई बंदा गद्दारी कर रहा है बड़ी खौफनाक किस्म की तो उसमें कर सकते हैं, अपने ऑफिसर्स को चेक कर सकते हैं एस्टेब्लिशमेंट के लोग या वो एजेंसियां। लेकिन यहाँ पे जो कॉल टेप की जा रही हैं वो प्राइवेट लोगों की जा रही हैं, सियासतदानों की जा रही हैं, और उनको सियासी मकसद के लिए, ब्लैकमेलिंग के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है उन कॉल्स को। तो ये एक ज़्यादा खौफनाक चीज़ है और पाकिस्तान की एजेंसियों के ख़िलाफ़ लोगों के जहनों में ज़्यादा शुकूक व शुबहात और सवालात जन्म ले रहे हैं। अच्छा, अब आ जाएं आप, सदर पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है और उस ऐलान ने पाकिस्तान में खलबली मचा दी है। इमरान खान की पेशी बेशक आज का सबसे बड़ा इवेंट था, लेकिन आज की सबसे बड़ी जो खबर थी वो सदर पाकिस्तान ऐवान सदर से आई है। वो खबर ये है कि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी की जानिब से चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को बुलवाया गया था और उन्होंने अपनी मीटिंग की और उन्होंने कहा जी हम नहीं आ रहे। और मीटिंग उन्होंने क्या की, उनको फैसला बता दिया गया होगा, और क्योंकि मुबैना तौर पे इलेक्शन कमीशन पपेट के तौर पे काम कर रहा है तो वो नहीं गए सदर पाकिस्तान के बुलाने के बावजूद। तो फिर सदर पाकिस्तान ने अपना जब आईनी हक इस्तेमाल किया उनके बकौल, क्योंकि इससे पहले वो ये कह रहे थे कि इनको बुलाया जाए, इनसे मुशावरत की जाए, जब वो नहीं आए तो उन्होंने अपना हक इस्तेमाल करते हुए इलेक्शन की तारीख दे दी। इलेक्शन की तारीख दी गई है 9 अप्रैल 2023, यानी अब इलेक्शन के अंदर आपके पास बाकी है लगभग 1.5 माह, ऑलमोस्ट 1.5 माह या थोड़े से दिन ऊपर जो हैं वो आपके पास बाकी हैं इंतखाबात के अंदर। तो अब पूरे पाकिस्तान को इंतखाबात की तैयारी करनी पड़ेगी। 9 अप्रैल वो आखिरी एतवार है जो 90 दिन पूरे होने से पहले आती है। 9 अप्रैल तारीख की एक बड़ी अहमियत भी है। 9 अप्रैल वो दिन है जिसकी रात को इमरान खान साहब को 2022 में वज़ीर आज़म हाउस से आखिरी मरतबा जिस रात को वो निकले थे, रजीम चेंज ऑपरेशन जिस रात को मुकम्मल हुआ था, यानी जिस रात को इमरान खान साहब की हुकूमत का तख्ता गिराया गया था, वो 9 अप्रैल की रात थी। लिहाजा 9 अप्रैल की रात को ये हुआ था और 9 अप्रैल का दिन जो है वो इंतखाबात के लिए आरिफ अलवी साहब ने मुंतखब किया है और पाकिस्तान के शहरियों के पास बदला लेने का एक बेहतरीन मौका है कि वो 9 अप्रैल को जो उनके साथ ज़्यादती हुई थी और रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ था जिसके नतीजे में उनको बदतरीन माशी और बदतरीन जो है इंतज़ामी सूरत-ए-हाल का सामना करना पड़ा, पाकिस्तान के शहरी अब बदला ले सकते हैं उसी तारीख को पूरा 1 साल गुजरने के बाद। आरिफ अलवी साहब ने किस कानून के तहत ये किया, मैं आपको ये कानून भी पढ़ के सुना देता हूँ। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि आईनी तौर पे उनके पास इख्तियार नहीं है, लेकिन ये जो इलेक्शन एक्ट है 2017 का जो PMLN के दौर में बना था, उसमें लिखा क्या है कि नोटिफिकेशन ऑफ इलेक्शन प्रोग्राम, यानी इलेक्शन के प्रोग्राम का नोटिफिकेशन, ये आर्टिकल 57 है इसका
اور اس کا سیکشن 1 ہے 1, اس میں جی یہ کہتے ہیں کہ جی دا پریزیڈنٹ شیل اناؤنس دا ڈیٹ اور ڈیٹس آف دا جنرل الیکشنز آفٹر کنسلٹیشن ود دا کمیشن. یعنی اور بہت سادہ ہے, آپ اس کو سمجھیں, صدر پاکستان الیکشن کی تاریخ یا تاریخوں کا اعلان کریں گے کمیشن کے ساتھ, الیکشن کمیشن, کنسلٹیشن کے بعد, مشاورت کے بعد. اب الیکشن کمیشن تو آیا نہیں مشاورت کے لیے, تو ان کو تو اپنی تاریخ کا اعلان کرنا ہے نا ود ان دا ٹائم پیریڈ, تو انہوں نے اعلان کر دیا ہے. اب یہ معاملہ ہے جنرل الیکشنز کا, یعنی صدر پاکستان جنرل الیکشن کا اعلان کریں گے, تاریخ کا یا تاریخوں کا. اب تاریخوں کا لفظ کیوں استعمال کیا کہ بعض اوقات صوبائی الیکشن الگ ہو جاتے ہیں اور قومی اسمبلی کے الیکشن الگ ہو جاتے ہیں, ہو سکتے ہیں لیکن آج تک ہوئے نہیں. آئین میں اس کی گنجائش موجود ہے کہ صوبے کے الیکشن الگ ہو جائیں اور قومی اسمبلی کے الگ ہو جائیں. تو دونوں صورتوں میں صدر پاکستان تاریخ کا اعلان بھی کر سکتے ہیں, تاریخوں کا اعلان بھی کر سکتے ہیں. یہ ایک نقطہ ہے جو کلیئرٹی پیدا کر رہا ہے, اور صدر پاکستان نے اس کے تحت یہ کہہ دیا ہے. اب پوری کی پوری پی ڈی ایم جو ہے وہ بہت پریشان ہے, پھیپھڑے انہوں نے اپنے پھاڑ لیے ہیں صبح سے لے کر اب تک رولا ڈال کے کہ صدر پاکستان کے بعد یہ اختیار نہیں ہے, صدر پاکستان کے بعد یہ اختیار نہیں ہے. پاکستان کے میڈیا کو سانپ سونگا ہوا ہے. پاکستان کا میڈیا ایسے سوگ میں ہے جیسے خدا نہ خواستہ کوئی مرگ ہو گئی ہے, اور سارے کے سارے ایسے رود ہو رہے ہیں کہ پتہ نہیں الیکشن آ گئے. الیکشن پہ تو میڈیا خوش ہوتا ہے میرے بھائی, الیکشن میں تو میڈیا کی کمائی ہوتی ہے. الیکشن میں تو زیادہ لوگ ٹی وی دیکھتے ہیں, زیادہ ریٹنگ آتی ہے, اور میڈیا ایک سال الیکشن کی تیاریاں کرتا ہے, بڑے بڑے خواب دیکھتا ہے, اور میڈیا کے اندر نئے لوگ آتے ہیں, انٹروڈیوس ہوتے ہیں الیکشن میں. میڈیا کو تو خوش ہونا چاہیے, لیکن میڈیا پاکستان کا رو رہا ہے کیونکہ پی ڈی ایم کے بعد انہیں مزہ نہیں آئے گا. جیسے یہ اشتہارات دیتے ہیں, جیسے یہ خیال رکھتے ہیں, ویسے عمران خان نہیں رکھتا خیال. بہرحال معاملہ عدالت میں جائے یا کہیں بھی جائے, الیکشن تو اب ہوں گے اور 90 دن کے اندر ہوں گے. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.